अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इकराम और आप मेरा यूट्यूब चैनल मैक्रो ट्रेडर्स देख रहे हैं, जिस पे मैं आपको खुश आमदीद कहता हूं। मेरा ये यूट्यूब चैनल बनाने का मकसद आपको टेंडर बिजनेस के बताना था कि किस तरह करते हैं, उसमें क्या प्रोसेस है। तो ये बिजनेस करने के लिए एक अदारा है, उसको समझना बहुत ज़रूरी है और आज मैं उसका इंट्रो और थोड़ी बहुत डिटेल बताऊंगा। अदारे का नाम है पेपरा। पेपरा का एब्रीवेशन बनता है पब्लिक प्रोक्योरमेंट रेगुलेटरी अथॉरिटी। अच्छा, प्रोक्योरमेंट को अगर मैं पहले एक्सप्लेन करूं तो प्रोक्योरमेंट परचेज को कहते हैं, परचेजिंग को कहते हैं। अगर आप मार्केटिंग के पर्पज से कल को किसी अदारे में जाते हैं तो आप रिसेप्शन पे जाके यही पूछेंगे कि जी मैं परचेज ऑफिस जाना चाहता हूँ या प्रोक्योरमेंट ऑफिस जाना चाहता हूँ। तो ये खरीदारी का इंग्लिश में आप समझ लें कि प्रोक्योरमेंट कहते हैं। अच्छा, पब्लिक प्रोक्योरमेंट किसको कहते हैं? अब पब्लिक प्रोक्योरमेंट रेफर किया जाता है कि जो कोई गवर्नमेंट अदारा या कोई स्टेट जो परचेजिंग करती है, उसमें गुड्स हो सकती हैं, सर्विसेज हो सकती हैं, कोई वर्क हो सकता है, तो उसको पब्लिक प्रोक्योरमेंट कहा जाता है। तो ये अब बन गया पब्लिक प्रोक्योरमेंट रेगुलेटरी अथॉरिटी। रेगुलेटरी अथॉरिटी मतलब उसको रेगुलेट करना, चलाना, उसके अप डाउन्स को मैनेज करना, ये रेगुलेट हो गया और अथॉरिटी एक पावर होगी। तो इसको अगर मैं इसको डिफाइन करूं, पेपरा को, अब ये तो एब्रीवेशन हो गया, डिफाइन करूं तो ये एक एटोनमस बॉडी ऑर्गेनाइजेशन है, यानी खुद मुख्तार अदारा है। इसमें इसके पास अपने पास पावर है, अथॉरिटीज है और इसको जो है फेडरल गवर्नमेंट ने इसके जिम्मे जो लगाया हुआ है वो ये लगाया हुआ है कि आपने जो प्रोक्योरमेंट के ज़ाब्ते हैं और तरीक़ेकार हैं उनको तजवीज़ करना है, ये उसकी जिम्मेदारी है। और उसकी मकसद ये है, उनका व्यू कि ये है कि इससे हमारी गवर्नेंस इम्प्रूव हो, मैनेजमेंट अच्छी हो, ट्रांसपेरेंसी हो, उसमें मतलब अकाउंटेबिलिटी, क्वालिटी, जो भी पब्लिक प्रोक्योरमेंट होती है उसमें गुड्स हो सकती है, मतलब कोई चीज़ हो सकती है, सप्लाई हो सकती है, कोई काम हो सकता है, तो ये सारी चीज़ें मैनेज हो, इसके लिए ये एक पूरा अदारा बनाया हुआ है। तो ये इनका एक है। और दूसरा इनकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो मॉनिटरिंग है, पब्लिक प्रोक्योरमेंट मॉनिटरिंग है। तो ये इनका बेसिक मकसद है और ये इनका व्यू है। और इनको एक पावर भी दी गई है एक गवर्नमेंट की तरफ से, एक बिल पास करके पब्लिक प्रोक्योरमेंट रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑर्डिनेंस 2002 के तहत इनको पावर्स दी गई हैं कि ये क्या क्या किधर किधर इंटरफेयर कर सकते हैं और क्या क्या इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं। और ये बेसिकली पेपरा है। अच्छा, अब एज अ ट्रेडर, एज अ बिजनेस, ये तो मतलब किताबी बातें हैं कि ये अदारा है, ये एज अ ट्रेडर हमें इसमें ये होता है कि ये अगर सिंपल वर्ड में बताऊं तो हम ट्रेडर या सप्लायर और जो अदारा गवर्नमेंट या हमारा जो क्लाइंट है उसके बीच में हमें ये एक थर्ड पार्टी की तरह ये एक्ट करता है। यानी हमारा कोई डिस्प्यूट होता है तो वो पेपरा सॉल्व आउट करता है। यानी पेपरा ने अपने रूल्स दिए हुए हैं जिसको पेपरा रूल कहते हैं। उस पर मैं बड़ी डिटेल में बात करूंगा क्योंकि वो ही समझना हमारे लिए ज़रूरी है। उसी में सारी चीज़ें हैं कि टेंडर किस तरह होगा, टेंडर ओपन किस तरह होगा, टेंडर की टाइम कितना होगा, टेंडर के लिए आप उसको एनवेलप्स किस तरह पैक करेंगे, उसके बाद आपकी पेमेंट कितने दिन में होगी, क्या क्या मतलब उन्होंने रूल बनाए हुए हैं। वो प्रॉपर रूल उसको हम भी फॉलो करेंगे और हमारा क्लाइंट भी फॉलो करेगा। इन केस हम दोनों पार्टीज में से कोई नहीं उस चीज को फॉलो करता तो दूसरा उस पर पॉइंट आउट कर सकता है और उसके पास लीगली राइट्स हैं उस चीज को अप्रोच करने के। तो ये एक बेसिकली अदारा है जो हमें सिक्योरिटी भी देता है, बाउंड्रीज भी देता है, हमें चीजें एक्सप्लेन भी करता है। इनका मकसद तो मैं बता चुका हूँ कि अकाउंटेबिलिटी है, ट्रांसपेरेंसी है, कोई करप्शन ना हो, क्वालिटी डाउन ना हो, मतलब इस तरह की चीजें हैं। लेकिन उसके साथ अब इन चीज़ों को मैनेज करने के लिए फिर पेपरा ने खुद रूल बनाए कि ये रूल हैं, इनके तहत आप काम करेंगे। तो ये बाकी
رولز جو ہیں ان کو میں اگر تھوڑا بہت آپ کو بتاؤں تو رول میں یہ کہتے ہیں، پیپرا یہ کہتا ہے کہ آپ جو ہے ودن 40 days پیمنٹ کریں گے وینڈر کی. تو یہ اب ادارہ باؤنڈ ہے ہمیں 40 days کے اندر پیمنٹ کرنے کا. اس کے علاوہ ایک اور مثال دیتا ہوں کہ اب کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ٹیکنیکلی بھی اسٹڈی کی جاتی ہیں. مثلا میں مثال دیتا ہوں کہ کسی ادارے نے ایک ٹیلی فون خریدنا ہے، تو موبائل فون خریدنا ہے، تو اس کے لیے موبائل کی کیمرے کی ریزولوشن بھی ہوگی، اس کی اسکرین سائز بھی ہوگا، اس کی میموری بھی ہوگی، اس کی جو ریم ہے وہ بھی ہوگی. تو یہ ساری چیزیں ہیں، اور یہ ایک ٹیکنیکلی ہے. اور دوسری اس کا فیکٹ ہے کہ وہ اس کی کاسٹ کتنی ہے، وہ فائنینشیل پرپوزل ہے. تو یہ مطلب آپ کو پیپرا طریقہ کار بتاتا ہے کہ اگر آپ نے اس طرح کی کوئی پروکیورمنٹ کرنی ہے تو آپ ڈبل ان ویلو پروکیورمنٹ کریں گے. اس میں ٹیکنیکل پرپوزل الگ ہوگا، فائنینشیل الگ ہوگا. ٹیکنیکل پہلے کھلے گا، ٹیکنیکل میں جو پارٹیز ایکسیپٹ ہو جائیں گی، یعنی جن کی ٹیکنیکلی ساؤنڈ ہوں گی چیزیں، ان کو فائنینشیل اوپن ہوگا، ان کا دیکھا جائے گا انہوں نے کیا ریٹ کوٹ کیا ہے. جو ٹیکنیکل اسی مثال کنٹینیو کرتا ہے. ادارہ آئی فون خریدنا چاہتا تھا، لیکن ہم نے اس کو کوئی اور دوسرا برانڈ کوٹ کر دیا. تو 3 پارٹیوں نے آئی فون کوٹ کیے ہوئے ہیں، 2 پارٹیوں نے کچھ اور برانڈ کوٹ کیے ہوئے ہیں. تو وہ اگر آئی فون انہوں نے مطلب ایکسیپٹ کیا تو وہ صرف آئی فون والے 3 پرپوزل کے فائنینشیل پرپوزل کھول کے ان کو کمپیئر کریں گے، کیونکہ ایک آئی فون اور ایک کوئی اور اس سے لوور برانڈ جو ہے وہ تو آپس میں پرائس وائز تو کبھی میٹ نہیں کریں گے. تو یہ چیزیں پیپرا آپ کو دیتا ہے. پیپرا کا ویب سائٹ پہ چلے جائیں تو پیپرا رولز پڑے ہوئے ہیں، اردو میں بھی پڑے ہوئے ہیں، انگلش میں بھی پڑے ہوئے ہیں، PDF فائل. اس کو میں ریکمینڈ کروں گا کہ آپ ضرور اسٹڈی کریں. باقی میں بھی اس کو تھوڑی بہت پیپرا رولز جو زیادہ ہمارے مطلب ٹریڈ میں یا بزنس میں یوز اور ہوتے ہیں، جن کو زیادہ ہم نے نظر میں رکھنا ہوتا ہے، کچھ اس میں رولز میں اگر اور بھی ہینڈ ایز اے ٹریڈر بھی کچھ چیزیں ہیں، ایز اے جو پرچیزر ہے یا ایز اے گورنمنٹ آرگنائزیشن ہے، ان کے لیے بھی رولز ہیں کہ آپ نے جو ٹینڈر کے ڈاکومنٹس ہیں وہ اس حساب سے بنانے ہیں، ان میں یہ چیزیں ہونی چاہیے. اس کے بعد اسی طرح ہمارے لیے بھی ہیں کہ ہم ان چیزوں کی طریقہ کار سے ان کو پریپیئر کر کے دیں گے. پھر ہماری کامن چیزیں بھی ہیں کہ ان میں تو یہ بیسیکلی ایک ادارہ ہے جو یہ سارے کام کرتا ہے، اور یہی ہمیں ہیلپ آؤٹ کرتا ہے، اور یہی ہمیں سیکیور کرتا ہے، اور یہی ہمیں چیزیں کلیئر کرتا ہے. تو یہ مین جو میجر رولز ہیں وہ پیپرا کے ہی ہوتے ہیں. اس کے بعد 0.1% یا میکسیمم 1% جو ہے وہ ادارہ کچھ اپنے مطلب اس چیز یا اس پروجیکٹ کو نظر میں رکھتے ہوئے کچھ چیزیں آپ کو ٹرمز اینڈ کنڈیشن میں لکھ کے دے دیتا ہے کہ ہمیں یہ بھی چیزیں بہت زیادہ کلیئر چاہیے. یا وہ بیسیکلی جب آپ کسی ٹینڈر کے لیے بڈ کرتے ہیں تو پہلے ٹینڈر ڈاکومنٹس لیتے ہیں، تو اس میں ساری چیزیں لکھی ہوتی ہیں. لیکن اس میں کچھ لکھا ہو یا نہ لکھا ہو، جو پیپرا رولز ہیں ان کو ہم مطلب بائی ڈیفالٹ فالو کریں گے ہی کریں گے. تو یہ پیپرا کا انٹروڈکشن تھا. باقی میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبا لیں. میں اسی سیریز کو اب کنٹینیو کر رہا ہوں، تو میں سارا اس بزنس کو ایکسپوز کروں گا کیونکہ میں نے کیا ہے. تو میں چاہتا ہوں کہ میں آپ کے ساتھ بھی یہ نالج شیئر کروں، تو آپ کو نوٹیفیکیشن بھی آتا رہے گا. میرے ساتھ جڑے رہیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.